अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद जान आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज आप सभी के लिए अली शेर खुदा यानी मौलाए कायनात हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हवाले से एक बड़ा ही अजीब व गरीब वाक़या लेकर आया हूँ। एक पादरी के सवालात के हवाले से कि किस तरीके से एक पादरी ने कुछ सवालात किए, लेकिन मौलाए कायनात अली शेर खुदा हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उसके सवालातों के जवाब कितनी आसानी के साथ दे दिए कि जिसको सुनने के बाद यकीनन अपने आप में हैरानी होती। और मेरे प्यारे दोस्तों, ये बात भी मैं आपको बता दूं कि आज की वीडियो के अंदर हम आप सभी को दो वाक़या सुनाएंगे कि जिसको सुनने के बाद यकीनन आपको बड़ी हैरानी होगी। इसीलिए वाक़े को ज़रूर मुकम्मल सुनिएगा, तभी आपको पूरी बात समझ में आएगी। लेकिन वही गुजारिश ये करूँगा कि इस वाक़े को शुरू करने से पहले अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिए ताकि आपको इस तरह के वाक़या सुनने का मौका मिले। इसके अलावा अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करने के बाद कमेंट बॉक्स के अंदर लब्बैक या रसूलल्लाह ज़रूर लिखिएगा ताकि हमें चीज़ का अंदाज़ा हो सके कि हमारे इस वीडियो को कितने आशिक रसूल देखने के लिए आए। मेरे प्यारे दोस्तों, जैसे कि रिवायत में आता है कि एक मरतबा हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास एक पादरी आया। ऐसे वक्त में हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उस पादरी को इस्लाम की दावत दी और रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम और कुरान की खूबियाँ बयान की। पादरी ने जब ये सभी बातें सुनी तो ऐसे वक्त में वो ये बात कहने लगा कि आपने कुरान में ये आयत भी पढ़ी है कि जन्नत की जो जगह है वो आसमान और ज़मीन के बराबर है। ज़रा बतलाइए कि जब जन्नत इतनी बड़ी है तो दोज़ख कहाँ है। वैसे तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आम तौर पर हमसे कोई सवाल करता तो यकीनन हम सभी हैरान और परेशान हो जाते, लेकिन ये सवाल जो था वो हज़रत उमर से किया गया था। तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने मौलाए कायनात की तरफ इशारा किया और ये बात कही कि इस सवाल का जो जवाब है ये मौलाए कायनात देंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, हर किसी को इस चीज़ के ऊपर एतमाद था कि मौलाए कायनात जो जवाब देंगे वो बिल्कुल सही और दुरुस्त देंगे, क्योंकि अल्लाह ने उनको वो इल्म अता किया है कि जिसके बारे में तसव्वुर कर पाना हमारे लिए नामुमकिन है। ऐसे वक्त में मौलाए कायनात ने सवाल का जवाब देते हुए यह बात कही कि मैं इसका जवाब देता हूँ। ए पादरी, ज़रा तो मुझे ये बात बता कि जब रात आती है तो ऐसे वक्त में दिन कहाँ चला जाता है और जब दिन आता है तो रात कहाँ चली जाती है। जब पादरी ने इस सवाल का जवाब सुना तो वो बहुत ही ज़्यादा हैरान हुआ और वो ये बात कहने लगा कि मुझे ज़रा भी इस चीज़ की उम्मीद नहीं थी कि मेरे सवालों का जवाब इतनी आसानी से कोई दे सकता है। वो जो पादरी था वो ये बात कहने लगा कि ए खलीफा यानी हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, ये नौजवान कौन है। ऐसे वक्त में हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि ये मौलाए कायनात हैं, अली शेर खुदा हैं, रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दामाद हैं और साथ ही साथ इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के वालिद मोहतरम हैं। ऐसे वक्त में जब ये सारी बातें हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से उस पादरी ने सुन ली तो फ़ौरन ही वो जो पादरी था वो दूसरा सवाल करने लगा और वो ये बात कहने लगा कि वो कौन सा ऐसा मेवा है जो जन्नत की मानिंद है, यानी वो कौन सी ऐसी चीज़ है जो दुनिया के अंदर मौजूद है लेकिन वो जन्नत की मानिंद है। ऐसे वक्त में मौलाए कायनात ने बड़ी ही आसानी के साथ इस सवाल का भी जवाब दे दिया। मौलाए कायनात यानी अली शेर खुदा हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि वो कोई और नहीं, वो कुरान शरीफ है कि अगर तुम दुनिया के सारे लोग भी इकट्ठा हो जाओ और उससे फैज़ हासिल करो तो ऐसे वक्त में फिर भी उसमें कोई कमी वाक़ई नहीं होगी। जन्नत के मेवे भी इसी तरीके से हैं कि उनको जितना भी खाया जाए, उनका जितना भी इस्तेमाल किया जाए, लेकिन उनमें कोई कमी नहीं आएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, इस जवाब को सुनने के बाद वो जो पादरी था वो और ज़्यादा हैरान हो गया और फिर उसने तीसरा सवाल किया और वो ये बात कहने लगा कि ज़मीन के ऊपर सबसे पहला खून किसका गिरा। तो ऐसे वक्त में मौलाए कायनात ने इसका जवाब जो था वो बड़ी आसानी के साथ दिया और ये बात कही कि ए पादरी सुन कि मैं उन लोगों में नहीं जो लोग ये बात कहते हैं कि वो खून चमगादड़ का था, बल्कि ठीक बात तो यह है कि वो खून हव्वा अलैहिस्सलाम का था जो हाबिल की विलादत के वक्त ज़मीन पर गिरा था। पादरी ने जब इस सवाल का जवाब सुना तो ऐसे वक्त में वो ये बात कहने लगा कि आपने सच कहा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस तरीके से और भी बहुत सारे सवाल जो थे उस पादरी ने किए और मौलाए कायनात बड़ी आसानी के साथ उन हर सवालों के जवाब देते चले गए। ये शान है मौलाए कायनात की कि उनके सामने अच्छे से अच्छे आते
سکتے لیکن آپ کے علم کی برابری یقیناً کوئی نہیں کر پاتا۔ تو میرے پیارے دوستوں، مولا کائنات کو اللہ نے وہ شان بخشی تھی کہ جس کو ہم لفظوں بیان نہیں کر سکتے۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، چلیے واقعے کا آغاز کرتے ہیں۔ جیسے کہ روایت میں آتا ہے کہ کچھ لوگ ایک عورت کو پکڑ کے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں لے کر آئے۔ ایسے وقت میں جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس بات کو سنا، فوراً ہی آپ نے حکم دیا کہ گواہ کو پیش کیا جائے۔ گواہ جتنے بھی تھے ان سبھی کو پیش کیا گیا اور سبھی کے سبھی نے یہی بات کہی کہ ہاں امیر المومنین، ہم نے اس عورت کو گناہ میں شریک دیکھا۔ میرے پیارے دوستوں، جب یہ بات بالکل صاف طور سے واضح ہو گئی کہ ہاں اس عورت نے زنا کیا ہے یعنی گناہ کیا ہے، تو ایسے وقت میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کو رجم کرنے کا حکم دے دیا۔ میرے پیارے دوستوں، اس عورت کو لے کر لوگ جو تھے وہ رجم کرنے کے لیے جا رہے تھے، یعنی ہلاک کرنے کے لیے لے جا رہے تھے کہ تبھی راستے میں مولا کائنات مل گئے اور انہوں نے تمام معاملہ دریافت کیا۔ ایسے وقت میں وہ سبھی کے سبھی جتنے بھی لوگ تھے وہ سبھی کے سبھی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئے اور ساتھ میں مولا کائنات بھی آئے، اور پھر مولا کائنات نے فرمایا کہ یا امیر المومنین، اس عورت کو رجم نہ کرو۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اس کے بعد مولا کائنات نے فرمایا کہ بلکہ اس کے اوپر ایک بار اور صحیح طریقے سے تحقیق کی جائے تاکہ اس چیز کا اندازہ ہو سکے کہ یہ جو لڑکی ہے سچ میں گناہ گار ہے یا نہیں ہے۔ میرے پیارے دوستوں، مولا کائنات کی نظر بہت دور تک تھی۔ تصور کیجئے کہ جب نبی کے چاہنے والوں کا یہ عالم ہے تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو تمام نبیوں کے سردار ہیں، جو کل مالک و مختار ہیں، جن کے لیے اللہ نے ساری کائنات کو بنایا، جو خود خدا کے محبوب ہیں، تصور کیجئے ان کی کیا شان ہوگی، وہ کتنا آگے کا دیکھتے ہوں گے، اس چیز کو ہم تصور بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستوں، مولا کائنات نے بہت آگے کی دیکھ لی تھی، اسی لیے مولا کائنات جو تھے وہ اس لڑکی کو واپس حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لے کر آئے، کیونکہ آپ جانتے تھے کہ جو لڑکی ہے یہ بے قصور ہے۔ ایسے وقت میں مولا کائنات نے تحقیق کرنے کے لیے اس عورت سے یہ بات پوچھی کہ تم اپنی بات بتاؤ کہ تم نے یہ گناہ کیوں کیا۔ ایسے وقت میں وہ جو عورت تھی وہ یہ بات کہنے لگی کہ اصل بات یہ ہے کہ میں اپنی مویشیوں کو چرانے کے لیے دریا پر لے جایا کرتی تھی، مجھے مویشیوں کو چراتے ہوئے شدید پیاس لگی، ایسے وقت میں میرے پاس پانی موجود نہیں تھا، میں دوسرے چرواہے کے پاس گئی اور اس سے پانی مانگا، ایسے وقت میں اس نے پانی دینے کی ایک شرط لگا دی اور یہ بات کہی کہ میں تمہارے ساتھ زنا کرنا چاہتا ہوں، مگر میں نے اس چیز کا انکار کر دیا، حتیٰ کہ میری پیاس جو تھی وہ اس قدر بڑھ گئی کہ مجھے مجبور ہو کر اس بات پر راضی ہونا پڑا، ورنہ ہرگز میں یہ گناہ نہ کرتی۔ ایسے وقت میں جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ بات سنی تو اللہ اکبر کہا اور اس کے بعد فرمانے لگے کہ مجبور کے اوپر حد جاری نہیں ہوتی، یعنی اس کو ہلاک نہیں کیا جا سکتا ہے، کیونکہ اس عورت نے مجبوری کے تحت میں زنا کیا، کیونکہ یہ پانی کے بغیر اس قدر بے چین ہو چکی تھی کہ جس کی وجہ سے یہ اپنے آپ پہ قابو نہ کر سکی اور پانی حاصل کرنے کے لیے مجبوری میں اس نے یہ قدم اٹھایا، لہٰذا اس کو چھوڑ دیا جائے، یعنی اس کو آزاد کر دیا جائے۔ یہ شان ہے مولا کائنات کی۔ میرے پیارے دوستوں، سچ میں اگر آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہے تو واقعہ پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کرنے کے بعد کمنٹ باکس کے اندر اپنی رائے ضرور رکھیے گا، اور گزارش کروں گا کہ اگر اب تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ ہی ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجئے تاکہ آپ کو اس طرح کے واقعات سننے کا موقع ملے۔ چلیے دوستوں، میں پھر ملوں گا ایک اچھی اور پیاری ویڈیو کے ساتھ، اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔